प्रोफेशनल आप ही डॉक्टर ले आए किसी को और वो क्वेश्चन करें इनको। ये इंसानी सब्जेक्ट है, ये इंसान की जिंदगी का सवाल है भाई। वही जो गवर्नमेंट के मुजरिमीन कर रहे हैं वो आप बैठे यहां कर रहे हैं। आप इसको एक सियासी लुबादा पहनाने की कोशिश कर रहे हैं। मत कीजिए ये काम, मत कीजिए ये काम। देखें, बुशरा बीबी साहबा को या इमरान खान साहब को अगर कुछ होता है तो उसके जिम्मेदारान मरियम नवाज साहबा, शहबाज शरीफ साहब, सुपरिटेंडेंट अडयाला जेल और जंगल का जो बादशाह वो है। अभी भी रिपोर्ट बिल्कुल नॉर्मल नहीं है। अगर ये चीज सामने ना होती है, हमने ये आवाज ना बुलंद की होती है, इतना हु हा ना किया होता, तो वो तो अपनी तरफ से लगे हुए थे। ये याद रखिएगा कि डॉक्टर अदनान साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस और जो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की 90% शरियाने दिमाग की बंद, किडनीज का प्रॉब्लम, हार्ट का प्रॉब्लम, हम ये रोना या नहीं रो रहे बैठ के। अगर एम्बुलेंसेज आ रही हैं और उनकी तकलीफ जो है वो बाहर आके नहीं बताई जा रही, तो दाल में काला नहीं, पूरी दाल ही काली है। ये फैसला हमारा है भाई, ये फैसला हम करेंगे। आपको अगर कोई ऑब्जेक्शन है इनके किसी जजमेंट के ऊपर, इवैल्यूएशन के ऊपर, तो वो बताइए। प्रोफेशनल आप ही डॉक्टर ले आए किसी को और वो क्वेश्चन करें इनको, ताकि वो भी एक नॉलेज बेस्ड हो रादर देन अ पॉलिटिकल कॉन्सेप्ट। हम एक सियासी सब्जेक्ट यहाँ लेके नहीं आए। ये इंसानी सब्जेक्ट है, ये इंसान की जिंदगी का सवाल है भाई। देयर इज अ लिमिट। वही जो गवर्नमेंट के मुजरिमीन कर रहे हैं वो आप बैठे यहां कर रहे हैं। आप इसको एक सियासी लुबादा पहनाने की कोशिश कर रहे हैं। मत कीजिए ये काम, मत कीजिए ये काम, मत कीजिए ये काम। प्रोफेशनल सब्जेक्ट है। आगे जी, नेक्स्ट वन जी, आप बोलिए। बिल्कुल नहीं है। डॉक्टर आसिम को उसी वक्त उनकी रिजर्वेशंस थी, उनकी ऑब्जर्वेशंस थी जो उन्होंने हमारे साथ शेयर की हैं। मैं इस वक्त उनको नहीं ला सकता, वो एक प्रोफेशनल डॉक्टर हैं और वो शौकत खानम को चूंकि वहाँ एक सीनियर ऑफिसर हैं, इसलिए हम उनको इसमें इन्वॉल्व नहीं करना चाहते। लेकिन उनकी इनपुट और उनकी जो हमारे पास मौजूद है उसकी बेसिस के ऊपर हम ये बात कर रहे हैं जो आपसे कर रहे हैं। अब देखेंगे उसका वो फैसला उस वक्त होगा। पहले तो हमारी कोशिश इस वक्त ये है कि बुशरा बीबी को इलाज मिले जो उनको वो डिजर्व करते हैं एज ए सिटीजन ऑफ दिस कंट्री। वो उनको मिलना चाहिए, पहले ये मिलना चाहिए, उसके बाद हम देखेंगे कि क्या किया जाएगा। देखें, बुशरा बीबी साहबा को या इमरान खान साहब को अगर कुछ होता है तो उसके जिम्मेदारान मरियम नवाज साहबा, शहबाज शरीफ साहब, सुपरिटेंडेंट अडयाला जेल और जंगल का जो बादशाह वो है, और वो ही होंगे क्योंकि उनकी कस्टडी के अंदर वो इस वक्त है। देखिए, अभी भी रिपोर्ट बिल्कुल नॉर्मल नहीं है। डॉक्टर हमायूं मोमिन साहब को मैंने वो रिपोर्ट दिया जो डॉक्टर आसिम साहब की इनपुट आई है, उसी की बेसिस के ऊपर इन्होंने अपना एनालिसिस दिया है। उस इनपुट में भी कहा गया है कि जी सोजन मौजूद है और जो केमिकल्स हैं उनके स्टमक में, उनकी मिकदार जो है वो यूजुअल नॉर्मल से बहुत ज़्यादा है, जो एक्चुअली एक इंडिकेशन है, इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग, कि कोई चीज़, कोई एबनॉर्मेलिटी वहाँ मौजूद है। उस एबनॉर्मेलिटी को जांचने के लिए मेरा ख्याल और जो टेस्ट है उसको रिकमेंड किया है डॉक्टर आसिम ने। अब वो टेस्ट कराते हैं या नहीं कराते, फ्रैंकली ये हमें देखना होगा। लेकिन डेफिनेटली इस वक्त बुशरा बीबी की सेहत जो है वो उसके बारे में बहुत ज़्यादा कंसर्न्स जो हैं वो पीटीआई और पीटीआई की लीडरशिप और पीटीआई के वर्कर्स में मौजूद है। देखिए, मैं एक बात मैं थोड़ा बता दूं। देखिए, इस तरह होता है कि आपके पास जब आप टेस्ट कराते हैं ना, वो एक रिपोर्ट है, एक विंडो है, जैसे एक तस्वीर खींचते हैं आप। वो पूरी मूवी में एक तस्वीर है, वो क्या बताती है ज़रूरी नहीं है कि वो पूरी बात बताती हो। अब आपने उसके साथ कोरिलेट करना होता है कि बाकी सारे वाक़यात को कोरिलेट करना होता है, ठीक है। अब ये जो टेस्ट हुआ है ये 2 से सवा 2 महीने के बाद हुआ है। तो 2 से सवा 2 महीने के बाद क्या हुआ है, उस चीज़ को हमने साथ कोरिलेट करना होता है क्लिनिकली कि क्या हुआ है, ठीक है। मैं स्पेशलाइज किया हुआ, मैंने प्लास्टिक सर्जरी में, लेकिन मैंने FRCS किया हुआ है। वो करने के लिए सारी चीज़ें गुजरना पड़ता है और इसके लिए एंडोस्कोपी, ये सारी चीज़ें आपको बताती हैं कि प्रॉब्लम है। अब उसके, जिसको हम कहते हैं डिफरेंशियल डायग्नोसिस, एक प्रॉब्लम है, उसकी क्या क्या वजूहात हो सकती हैं,
وہ لوگ بتا رہے ہیں کہ اس کے اندر ایک وہ بیکٹیریا ہوتا ہے ہیلیکوبیکٹر کہتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ یہ ایسیڈیٹی اس وجہ, وہ بھی ہو سکتی ہے, لیکن اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ یہ دوسری جو انجری ہے یہ کسی اور وجہ سے نہ ہوئی ہو. اگر آپ 2.25 مہینے کا ویٹ کرتے ہیں تو بعض دفعہ چیزیں اپنے آپ کو ہیل بھی کر رہی ہوتی ہیں. اگر یہ چیز سامنے نہ ہوتی ہے, ہم نے یہ آواز نہ بلند کی ہوتی ہے, اتنا ہو ہا نہ کیا ہوتا, تو وہ تو اپنی طرف سے لگے ہوئے تھے. لیکن بعض دفعہ آپ کو اس بات کو آواز اٹھانی پڑتی ہے کہ یہاں پہ فاؤل پلے ہو رہا ہے, اور پھر وہ انہوں نے اتنا ٹائم میں سوال اٹھاتا ہوں کہ انہوں نے 2.25 مہینے کیوں ڈیلے کیا ہے. میرے سوال اٹھتا ہے کہ 2.25 مہینے کیوں ڈیلے کیا ہے, اسی دن کرا لیتے نا. اگر اسی دن کراتے اور یہی ٹیسٹ ہوتا تو آج ہم یہ کہتے کہ ہاں شاید کوئی اور وجہ ہے جس کی طرف وہ نشاندہی کر رہے ہیں. تو ایک سیکنڈ جی کمل آپ نے کچھ کہنا تھا. بتانا چاہتی ہوں کہ انہوں نے قطر سے نہ ایمبولینس منگائی ہے, نہ ان کے کسی خاندان, نہ انہوں نے تیمارداری کے نام پہ انہوں نے ان کے کسی خان صاحب کو جو ہے وہ ضمانت دی گئی ہے کہ جی میں نے تو ان کی تیمارداری کرنی ہے اور ان کے لیے قطر سے ایمبولینس آئے گی اور ان کو ہم باہر بھیج رہے ہیں. نہ بشرا بی بی نہ عمران خان صاحب اس ملک سے کوئی ڈیل کر کے جانا چاہتے ہیں. یہ یاد رکھیے گا کہ ڈاکٹر عدنان صاحب کی پریس کانفرنسز اور جو میاں محمد نواز شریف صاحب کی 90% شریان دماغ کی بند, کڈنیز کا پرابلم, ہارٹ کا پرابلم, ہم یہ رونا یا نہیں رو رہے بیٹھ کے, اور نہ ان کی بیٹی کی طرح ہم کہہ رہے ہیں کہ ہم نے تیمارداری کرنی ہے تو مجھے ضمانت دے دو, تو 4 سال تک ضمانت ہی ختم نہیں ہو رہی ہے. ہم یہاں جینوائنلی بتا رہے ہیں کہ ان کے سمٹمز ختم نہیں ہو رہے, ان کی تکلیف بڑھ رہی ہے. اور اگر 2 دفعہ اسی ہاسپٹل پمس سے اگر ایمبولینسز آ رہی ہیں اور ان کی تکلیف جو ہے وہ باہر آ کے نہیں بتائی جا رہی, تو دال میں کالا نہیں, پوری دال ہی کالی ہے. پھر وہ ان رپورٹس کو چیک کرنا چاہیے. یہ کہ اینڈوسکوپی کہاں سے ہو رہی ہے, وہ سورس جہاں اینڈوسکوپی ہو رہی ہے وہ کتنی کریڈیبل ہے, کیا ہمیں جو ریزلٹس ملیں گے اینڈوسکوپی کے وہ ٹھیک ہوں گے یا وہ ٹیمپرڈ ہوں گے. جیسے انہوں نے اپنے ریزلٹ ٹیمپر کروائے تھے جب ان کے پلیٹلیٹس ڈاؤن ہو رہے تھے, اس کو میرا خیال ہے شوزہ بہت اچھا بیان کر لیتی ہے مجھ سے. اوور ٹو یو. دیکھیے وہی والی بات ہے کہ میں آج جو ٹیسٹ کر رہا ہوں میں آپ کو ایک اس کی ریڈنگ بتا رہا ہوں, ٹھیک ہے. یہ آج کے دن کا ہے, یہ آج کا دن ہے جس دن مریض نے آپ کو کمپلین کیا. میں مثال دیتا ہوں, مجھے ہارٹ اٹیک ہوتا ہے, اگر میں اس ہارٹ اٹیک کو سروائیو کر رہا ہوں, آپ اگر کمپلین میں نے کی ہے آج کے دن, آپ مجھے 2.25 مہینے بعد میرا ٹیسٹ کر رہے ہو. میں تو اس چیز کے اوپر اٹھا رہا ہوں, آپ نے اس وقت کیوں نہیں کیا. یہ وہ ساری چیزیں ہیں جو ایک بہت زیادہ شک و شبہات پیدا کرتی ہیں, یہ آپ کی کریڈیبلٹی کو کوشچن کرتے ہیں. اور ہم نے یہ دیکھا ہوا ہے کہ دیکھیں ایک آدمی جو ہے نا, جو چور چوری سے جاتا ہے ہیرا پھیری سے نہیں جاتا. جب ان لوگوں نے اپنی چھوٹی چھوٹی چیزوں میں اتنی بڑی بڑی بےایمانی کی ہے, ان کے لیے تو یہ کچھ بھی نہیں ہے. اور میں آپ کو سچ بات بتا دوں, اگر یہ لوگ مینیپولیٹ کرنا چاہیں, یہ کچھ بھی چیز مینیپولیٹ کر سکتے ہیں میڈیکل اس میں, آپ کو کیا پتا. اس وجہ سے ہم کہہ رہے ہیں کہ ساری چیزیں ایسی جگہ پہ کریں جہاں ہمیں بھی پتا ہو کہ وہاں مینیپولیشن نہیں ہو رہی ہے. تھینک یو, بہت مہربانی.